अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज में मैं हूं जवाद कमाल और मैं हूं सनिया मलिक। हेडलाइंस आपने देख ली। बुलेटिन का आगाज करेंगे। भारत के नए उसूल के मुताबिक पाकिस्तान में अगर कहीं दहशतगर्दी हुई तो भारत पर हमला किया जा सकता है। बलूचिस्तान में भारत नवाज दहशतगर्दी के सबूत मौजूद हैं। पार्लिमानी वफ्द के सरबराह बिलावल भुट्टो ने इंतहा पसंद भारत के हथकंडों से पर्दा उठा दिया। न्यूयॉर्क में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि भारत के 20 तैयारे निशाने पर थे। पाकिस्तान ने बुर्दबारी का मुजाहरा करते हुए सिर्फ 6 तैयारे गिराए, चाहते तो सब गिरा सकते थे। In Pakistan, particularly given our long list of complaints about Indian involvement in Balochistan, in Pakhtunkhwa, with the BLA, with the war with India, I have full faith that whatever the Indian government says, the people of India, majority of the people of India are peace-loving people. They want peace with Pakistan. The majority of people in my country want peace. So my delegation will be pursuing those aspirations of our people. Pakistan had 20 Indian planes locked that night, but only 6 planes had released their load on Pakistan when they targeted the civilian infrastructure within Pakistan. And the Pakistani military demonstrated immense restraint when they only targeted those 6 planes. भारत को 200 मिलियन लोगों के पानी को बंद करने की इजाज़त नहीं दे सकते हैं। बदकिस्मती से इस नहज पर आ चुके हैं कि नई जंग कभी भी शुरू हो सकती है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने भारतीय अज़ाइम से पूरी दुनिया को आगाह कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि भारत ने जारहियत करते हुए आबी ज़खायर को निशाना बनाया। दुनिया से पूछता हूँ, किसी की लाइफ लाइन काट दी जाए तो क्या करना चाहिए? कश्मीर की खुसूसी हैसियत का खात्मा मुज़ाकरात के दरवाजे बंद करने के मुतरादिफ है। दहशतगर्दी को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। मसला कश्मीर के हल का वाहिद और बेहतरीन रास्ता डायलॉग है। Recent front that India has opened in the context of this crisis is the weaponization of water. The violation of the Indus Water Treaty by the Indian government must be condemned across the board. We cannot allow this precedent to be set. The mere threat to cut off the water supply for 200 million people is a violation of the UN Charter. Acting on this threat would be seen as an act of war by Pakistan. But I ask any country that if their lifeline was being cut off, if their water supply was being cut off, how would they react? The international community must play its role in encouraging India to engage in a comprehensive dialogue with Pakistan so that we can address our issues and achieve peace. The true net security provider for our region and beyond will be peace between India and Pakistan. भारत को पाकिस्तान के हाथों ऐसी इबरतनाक शिकस्त मिली कि मोदी सरकार अब भी अपने जख्म चाट रही है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का पेशावर में जरगे से खिताब, कहा कि अब धमकियां दी जा रही हैं कि पानी बंद कर देंगे। बताओ दूं कि दुश्मन की हर एक साजिश का चारों सूबे मिलकर भरपूर जवाब देंगे। खैबर पख्तूनख्वा दलेर और गयूर अवाम की सरजमीन है, उनकी कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। NFC में KP के हिस्से पर कमेटी तश्कील दी जाएगी। पहली मीटिंग अगस्त में बुलाएंगे। जब उसको शिकस्त फाश हुई है और मोदी सरकार अपने जख्म चाट रही है शिकस्त के और गुस्से में है, हैजानी कैफियत में है, और कभी कहते हैं कि अपना गोली पड़ेगी, पानी बंद कर देंगे। जो जंग हुई है हिंदुस्तान के साथ, उसमें जहां पर पाकिस्तान के बाकी सूबों के अवाम का अफवाज पाकिस्तान के साथ दिन रात दुआएं शामिल हाल थी, वहाँ पर आपकी दुआएं भी दिन रात शामिल थी। KP के अवाम बहुत दलेर, गयूर और बड़े गैरतमंद कौम हैं। मैं समझता हूँ कि ये वो अजीम कुर्बानियाँ हैं जिसको तारीख़ कभी भुला नहीं पाएगी। NFC अवार्ड 15 साल हो गए, उसको अब दोबारा बैठकर उसको रिव्यू करना होगा। कमेटी में फ़ौरन मैं एक तश्कील दे देता हूँ, तो यकीनन इंशाअल्लाह अगर अगस्त में हमारी फेडरल गवर्नमेंट ने कहा है तो पहली मीटिंग इंशाअल्लाह अगस्त में बुलाएंगे। और भारतीय वजीर आजम नरेंद्र नहीं सरेंडर हैं। मोदी ने ट्रंप के एक इशारे पर सरेंडर किया। मोदी ने जी हुजूर कहकर इशारे की तामील कर दी। कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी की मध्य प्रदेश में प्रेस कॉन्फ्रेंस, मोदी पर खूब गर्जे बरसे, मजाक भी उड़ाया। भारत जंगजू रियासत बनता जा रहा है जिसे मुस्तकिल तौर पर जंग चाहिए। सेनेटर शहरी रहमान की न्यूयॉर्क में प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा कि जितने भी आलमी कवानीन हैं उनको भी मोदी हुकूमत ने एकतरफा तौर पर मुअत्तल किया। शहरी रहमान ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मौसर और पुरएतमाद सिफारतकारी को खिराज तहसीन पेश किया। बोली, पाकिस्तान के बयानिए के लिए नई जगह बनती जा रही है।
جنگجو ریاست بنتی جا رہی ہے جو مستقل جنگ چاہتی ہے اور مستقل کرائسس چاہتی ہے. جنگ ایک مستقل ان کے لیے محاذ بن گیا ہے. جتنے بھی انٹرنیشنل قوانین ہیں، عالمی ضوابط ہیں، ان کو بھی ہندوستان نے، مودی کے ہندوستان میں بالکل برطرف کیا ہے. چیئرمین بلاول نے ایک معتدل رویہ رکھا ہے، پاکستان کی اسٹریٹجک ریسٹرینٹ کی بات کی ہے. پاکستان کا بیانیہ اس وقت ہر جگہ اور ہر میٹنگ میں قبول ہو رہا ہے. اس کے لیے ایک نئی جگہ بنتی جا رہی ہے. بھارتی فوج میں مذہب کا بڑھتا عمل دخل، سیکولر تشخص اور علاقائی استحکام کے لیے سنگین خطرہ. بھارتی فوج کے سربراہ جنرل اپیندر دیویدی کے ہندو روحانی پیشوا جگت گرو رام بھدر آچاریہ کے آشرم میں وردی میں حاضری نے بھارت کی سیکولر فوجی روایت پر سنجیدہ سوالات اٹھا دیے ہیں. اس ملاقات کے دوران روحانی پیشوا نے پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کو دکشینہ کے طور پر واپس لینے کی درخواست کی، جسے جنرل دیویدی نے مبینہ طور پر قبول کیا، جو کہ خطرناک اور غیر معمولی پیش رفت ہے. یہ واقعہ مذہب کو ریاستی امور خصوصاً فوج کے ساتھ جوڑنے کے خطرناک رجحان کو واضح کرتا ہے. کراچی کی منیر جیل سے قیدیوں کے فرار کا واقعہ. مفرور 220 قیدیوں میں سے 78 کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا. فرار قیدی چوری اور منشیات کے مجرم تھے. آئی جی جیل خانہ جات قاضی نذیر احمد عہدے سے فارغ. ڈی آئی جی جیل خانہ جات حسن سہتو اور جیل سپرنٹینڈنٹ ارشد حسین کو معطل کر دیا گیا. واقعے کا مقدمہ سرکار کی مدعیت میں درج کر لیا گیا ہے. کراچی میں کم شدت کا زلزلہ انتہائی خطرناک ثابت ہوا. ملیر جیل میں خطرے سے بچاؤ کے لیے بیرک سے باہر لائے گئے قیدیوں نے پولیس اہلکاروں پر ہلہ بول دیا. مختلف شعبوں میں توڑ پھوڑ کی. فائرنگ کے واقعات میں ایک قیدی مارا گیا. 220 قیدی بھاگ نکلے. پولیس 78 قیدیوں کو پکڑنے میں کامیاب رہی. وزیر اعلیٰ سندھ نے قیدیوں کا بیرکوں سے باہر لانا غیر دانشمندانہ اقدام قرار دیا. ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا اندیا بھی دے دیا. جو زلزلے کے جھٹکے آ رہے تھے اس میں قیدیوں میں کچھ تشویش ہوئی کہ جی ہم بیرکس کے اندر ہیں، ہمیں باہر نکالا جائے، گر نہ جائیں. لیکن انیشل تھاٹ یہی ہے کہ غلط تھا ان کو نکالنا، اور ضرور اس پہ سزا ملے گی ان لوگوں کو جنہوں نے یہ فیصلہ کیا. جیل حکام کے خلاف کیا کارروائی ہوئی اور مفرور قیدی کیا سزا بھگتیں گے، وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے واضح کر دیا. ایکشن لیتے ہوئے چیف منسٹر صاحب نے جو ہے آئی جی جیل کو فوری طور پر اپنے عہدے سے ہٹا دیا ہے. ڈی آئی جی جیل اور جیل سپرنٹینڈنٹ جو ہیں ان کو سسپینڈ کیا گیا ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر جو لوگ والنٹیئرلی واپس آ جاتے ہیں تو ان کے خلاف کوئی سخت. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.